अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। स्टार्ट करते हैं हम जहाँ तक हमने फोर्थ आयत तक पढ़ा था। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصرنا المسلمين. اللهم انصرنا المسلمين. آمين يا رب العالمين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إياك نعبد وإياك نستعين. यहाँ तक हमने पढ़ लिया था, समझ लिया था। सूरतुल फातिहा में याद रखिएगा, हमारा टारगेट ये है कि हम सिंस इस सूरत को हर नमाज में पढ़ते हैं तो इसकी समझ ऐसी डेवलप हो ना कि हमें भूले ना। और अभी अगर आपको लग रहा है ना कि पिछली चीज़ें भूलती जा रही हैं, थोड़ी मिक्स हो रही हैं, तो हर सूरत के एंड में ना समरी करवाने का पर्पस यही होता है कि सूरत पूरी एक सर्कल की तरह माइंड में रिपीट हो जाए, रिवाइज हो जाए और फिर आपको कभी भी ना भूले। तो वो जो समरी है ना वो हमेशा आपको याद रहेगी और नमाज में इंशाल्लाह वो आपके ज़हन में होगी कि आप एक्चुअली आप पढ़ क्या रही हैं। सूरतुल फातिहा से आप क्या गेन कर रही हैं, ठीक है? तो फिलहाल एक-एक आयत करके हम इसको समझते जाएँगे। जब सूरतुल बकरा शुरू हो जाएगी ना तो फिर एक-एक वर्ड को तोड़-तोड़ के भी हम पढ़ेंगे। तो इंशाल्लाह फिर ये सारे वर्ड्स भी आपके कवर हो जाएँगे। तो अगली आयत पे जा रहे हैं, दैट कैन बी आयत नंबर 5। इहदिना, ठीक है? अब अलिफ पे आपको पता है ये सामने लिखी भी हुई है आयत, ज़ेर ज़बर पेश कुछ भी नहीं है। लेकिन अलिफ को ज़ेर हम कब देते हैं? इसमें एक रूल होता है जो कि आप लोग लिख लें अपने पास कि अलिफ को अहदिना या उहदिना हम नहीं पढ़ रहे बल्कि इहदिना पढ़ रहे। क्यों? क्योंकि हमेशा हम चेक करते हैं कि इन थ्री वर्ड, ये जो वर्ड है इसके थर्ड लेटर पे हरकत कौन सी है, ठीक है? शुरू में जब हमजा वस्ली है ना, अलिफ को मैं कह रही हूँ, अलिफ यानी हमजा वस्ली जो है या इसको कौन सी हरकत देनी है, ये डिपेंड करता है कि थर्ड लेटर के ऊपर इस वर्ड के कौन सी हरकत है, ठीक है? जैसे बच्चे म्यूट कर लें, अपना माइक म्यूट कर लें। दाल के ऊपर क्या है? ज़ेर है। इसकी वजह से हम अलिफ को क्या दे रहे हैं? हम ज़ेर दे रहे हैं, ठीक है? अगर दाल के ऊपर पेश होती तो हम अलिफ को देते पेश। अगर दाल के ऊपर ज़बर होती तो भी हम अलिफ को क्या देते? पेश ही देते। थर्ड लेटर को देखना होता है। थर्ड लेटर पर ज़ेर है तो अलिफ को ज़ेर देंगे। थर्ड लेटर पर पेश है तो अलिफ को पेश देंगे। थर्ड लेटर पर ज़बर है तो अलिफ को ज़बर देके पेश देके पढ़ेंगे। ज़बर नहीं देते होते, पेश देके पढ़ेंगे, ठीक है? और अगर ज़बर सिर्फ एक सूरत में देते हैं और वो होता है अगर शुरू में अलिफ लाम है, जैसे नीचे है ना अस्सिरात, इसमें अलिफ लाम आ गया। अब हालांकि स्वाद इज द थर्ड लेटर, लेकिन लाम की वजह से अलिफ लाम अल जब आ जाता है तो इट इज ऑलवेज अल। ये इल या उल नहीं हो सकता, ठीक है? अल आ गया तो उस खाली अलिफ को हम ज़बर ही देंगे। उससे नीचे भी देखें अल मुस्तकीम, इसमें भी मीम पे देखें पेश है, थर्ड लेटर मीम है, मीम पे पेश है, लेकिन उल मुस्तकीम कोई नहीं पढ़ता। अल हमेशा अल ही रहता है। जब अल आ जाता है ना तो हम खाली अलिफ को, हमजा वसली को हम ज़बर देंगे, ठीक है? तो ये रूल आपने याद रखना है। इहदिना अलिफ को अब हमने ज़ेर क्यों दी? क्योंकि दाल के पास ज़ेर थी। इहदिना हिदायत दे हमें। नून अलिफ ना, नून अलिफ ना का मतलब क्या होता है? हम, दिस इज अ ज़मीर प्रोनाउन। इहदी
अब इहदी वो है ना फ़ेल अमर है, लेकिन फ़ेल अमर इंशाल्लाह आगे जाके मैं आपको सही से एक्सप्लेन करूँगी। और इहदी बेसिकली हिदायत से है। हा, दाल, या इसका रूट वर्ड होता है। हा, दाल, या। इहदिना हिदायत दे हमें अस्सिरात, सिरात मतलब रास्ता। और सिरात का रूट वर्ड क्या होगा? वेरी सिंपल, बीच में ही लिखा हुआ है स्वाद, रा और तो। इहदिना में तो हा दाल या हमें ऐड करना पड़ा ना। और ये जो हरूफ इल्लत होते हैं वीक लेटर्स का मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था। तो वीक लेटर्स थोड़े आगे पीछे ऊपर नीचे बाहर से अंदर अंदर से बाहर आना जाना ऐसा ही चक्कर होते रहते हैं। जो स्ट्रॉन्ग लेटर्स होते हैं वो अपना प्लेस रिटेन करते हैं, पोजीशन, वो आगे पीछे नहीं होते। तो अस्सिरात, स्वाद, रा और त्वा, ये इसका रूट वर्ड हो गया। ग्रुप में आप लोगों को कोई भी कहीं पे भी थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो ना, काइंडली पूछ लिया करें, उसको जाने ना दिया करें। तो अस्सिरात, अलिफ लाम आपको पता है किसकी निशानी होती है? मैंने बताया हुआ है, नाउन की। ठीक है, इसम की। इसम भी कौन सा? प्रॉपर नाउन, इसम मारफा। तो अस्सिरात, द रास्ता, ठीक है, द वे, गाइड मी टुवर्ड्स द वे। यहाँ पे अब द मतलब है, ऑल मतलब नहीं है। पीछे अल आलमीन का मतलब मैंने क्या बताया था? अल मीन मेंट ऑल, वहां पे तमाम मतलब था, तमाम को सिग्निफाई कर रहा था बेसिकली। तो अस्सिरात रास्ता, अल मुस्तकीम, मुस्तकीम इसका रूट वर्ड होता है कौम, काफ, वाओ, मीम। ठीक है, तो इससे डिफरेंट है और आपको ज्यादा डिफरेंट लग रहा होगा मुस्तकीम से, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता याद करेंगे ना तो ये याद हो जाएगा। मीम सीन तात सारे निकाल देंगे, सिर्फ काफ और या भी निकलेगा, वाव होगा, काफ वाव मीम, ये इसका रूट वर्ड होता है। रूट वर्ड्स मैंने बताया था ना किस किस के होते हैं? फेल के और इसम के, यानी वर्ब एंड नाउन, सिर्फ इन्हीं के होते हैं। तो इहदिना अस्सिरात अल मुस्तकीम, दिखा हमें रास्ता सीधा। सिरात को देखे, सिरात के स्पेलिंग स्ट्रीट से कितने मिलते जुलते हैं। स्ट्रीट, ठीक है, टी को ता बोलते हैं ना अरबी लोग। तो सराता, उसमें भी सताराता, स्ट्रीट बन जाता है। स्ट्रीट भी रास्ते को ही कहते हैं एक तरीके से, वे को ही कहते हैं। तो बहुत सारे वर्ड्स ऐसे थे ना जो कि एक रूट, जिस भी रूट से ये वर्ड्स उठे हैं ना सारे, तो डिफरेंट लैंग्वेजेस में गए हैं, अपने अपने स्टाइल से फिर बोले जाने लगे। लेकिन हमें स्ट्रीट और सिरात सुन के पता चलता है कि ये एक ही वर्ड से यकीनन निकले होंगे, इनकी बेस में कुछ एक जैसा होगा, जिसकी वजह से दोनों का मीनिंग सेम है और दोनों के स्पेलिंग्स भी सेम है, मिलते जुलते हो गए। तो मुस्तकीम जो है ना, कौम, काफ वाव मीम, काफ वाव मीम जो रूट वर्ड्स है, रूट लेटर्स है, मादा है, इससे बहुत सारे वर्ड्स बनते हैं। क़यामत भी इसी से बनता है। अब क़यामत जब हम पढ़े ना और रूट वर्ड उसका ढूंढने लगे, अल्टीमेटली हम काफ वाव मीम पे पहुंच जाएंगे। इस तरह जब रूट वर्ड पे पहुंचते हैं ना तो खुद से तर्जुमा करना बड़ा आसान हो जाता है। तो कौम का जब क़यामत का मतलब हमें पता है, फिर काफ वाव मीम से कय्यूम भी बनता है। काफ वाव मीम से कयाम भी बनता है, जो नमाज में कयाम करते हैं हम। कय्यूम आपको पता है अल्लाह ताला का नाम है, अल कय्यूम वैसे भी नाम होता है। और मुस्तकीम बनता है, और काफ वाव मीम से तकवीम भी बनता है। तकवीम हम पढ़ते हैं ना, अहसनी तकवीम, सूरत तीन के अंदर। तो कौम का जो वर्ड है ना, उससे जितने भी ये कॉम का थ्री लेटर रूट वर्ड, इससे जितने भी वर्ड्स बन रहे हैं उन सब के मीनिंग में ना कुछ खड़े होने से रिलेटेड आ रहा होता है। जैसे कयामत है, खड़े होने का दिन है, ठीक है। कयाम क्या होता है? नमाज में खड़ा होता है इंसान, उसको कयाम कहते हैं। तकवीम क्या होता है? अल्लाह ने इंसान को लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तकवीम, बेहतरीन साख्त में बनाया है। और बेहतरीन तकवीम इंसान की साख्त कब होती है? जब वो खड़ा होता है। इंसान खड़ा होता है ना, पूरा नजर आता है, पूरा प्रॉपरली उसकी क्या शेप है, कैसा अल्लाह ने खूबसूरत बनाया है, कितने बैलेंस्ड हाथ हैं, कितनी बैलेंस्ड टांगे पाँव हैं। और सारा पूरा एक्सपोजर उसका तब होता है जब वो खड़ा हुआ होता है, ठीक है ना। और उसके बाद अल मुस्तकीम का आपको मतलब पता चल गया, सीधा। तो सीधा मीन्स खड़ा जब इंसान होता है तब भी सीधा ही होता है। तो सीधे से भी
وہ کھڑے ہونے والا کونوٹیشن ہی اس سے میچ کر جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس طرح روٹ ورڈز جو ہیں، اگر آپ کو بھول جائے نا مستقیم کا کیا مطلب نا، لیکن آپ روٹ ورڈ پہ پہنچ جائیں، آپ کو یاد آ جائے اس روٹ ورڈ سے نکلنے والے سارے ورڈز اس طرح کا میننگ دیتے ہیں، تو پھر آپ کو یاد آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، اور مستقیم تو خیر ایزی ہے، سورۃ الفاتحہ کا ترجمہ اکثر لوگوں کو یاد ہوتا ہے، پر جب آگے جا کے یہی اس طرح کے رولز ہم باقی ورڈز پہ اپلائی کریں گے نا تو آسان ہو جائے گا باقی ورڈز سمجھنے میں. اہدنا الصراط المستقیم، دکھا ہمیں سیدھا رستہ. اب یہ کیا ہے؟ یہ کچھ مانگا جا رہا ہے اللہ سے، اللہ سے کہا جا رہا ہے کہ دکھا ہمیں سیدھا رستہ. دعا مانگی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ سے جھک کے. پیچھے ہم نے کیا ڈکلیئر کیا تھا کہ یا اللہ ہم تیری ہی عبادت کریں گے، تجھ سے ہی مدد مانگیں گے. اب بہترین دعا جو انسان دنیا میں کر سکتا ہے، بہترین چیز جو دنیا میں مانگ سکتا ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ یا اللہ مجھے اولاد دے دے، یا مجھے جاب دے دے، یا مجھے ایجوکیشن دے دے، یا اور کوئی بھی اس طرح کی دعا، میری شادی ہو جائے وغیرہ وغیرہ. یہ بہترین دعا جس کی مجھے ضرورت بھی ہے سب سے زیادہ، اور جو مجھے مانگنی چاہیے، اور جو سب سے زیادہ میرے لیے افادیت والی ہے، فائدہ ہے جس میں میرا سب سے زیادہ، وہ دعا کون سی ہے؟ وہ یہ ہے اہدنا الصراط المستقیم، یعنی سیدھا رستہ مانگنے کی دعا ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ، یا اے ہمارے رب ہمیں دنیا میں بھی حسنہ دے، مطلب بھلائی دے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ، اور آخرت میں بھی حسنہ دے. تو علماء کرام کہتے ہیں کہ دنیا کی حسنہ کون سی ہے، کس کو کہا جا رہا ہے؟ وہ ہدایت ہے، اور آخرت کی حسنہ آپ کو پتہ ہے جنت ہے. تو یہ ہدایت مانگی جا رہی ہے، اور یہاں پہ ہمیں بیسکلی سکھایا جا رہا ہے کہ دن میں جب تم 24-25 دفعہ سورۃ الفاتحہ، اس سے زیادہ رکعتیں ویسے بنتی ہیں، کل کاؤنٹ کریں گے انشاءاللہ، رکعتوں میں سارے دن میں ہم سورۃ الفاتحہ پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ سے وہ چیز مانگ لیں جس کی اصل میں ہمیں ضرورت ہے. یہ وہ سیدھا رستہ ہے جو الٹیمیٹلی ہمیں لے کر جاتا ہے اللہ تک، پہنچا دیتا ہے، جنت تک پہنچا دیتا ہے، ہمیں ادھر ادھر بھٹکنے نہیں دیتا سائڈوں پر، ہمیں غلط جہنم کی طرف نہیں لے کر جاتا. ٹھیک ہے، تو یہ ہمیں لاس سے، خسارے سے بچا لیتا ہے. یہ وہ رستہ ہے، یہ پھر یہ کیا بن گیا؟ یہ ضرورت بن گئی ہماری. اس کے بغیر تو ہم اللہ تک پہنچ ہی نہیں سکیں گے. اور ہمارا دنیا میں مقصد ہے ہی کیا؟ اللہ تعالی سے رشتہ مضبوط کرنا، اللہ کی معرفت حاصل کرنا، اور الٹیمیٹلی اللہ تک پہنچ جانا. کوئی بچے ہوتے ہیں نا جن کے ماں باپ فرض کرے نہیں ہے، گم گئے ہیں، یا فوت ہو گئے، کچھ بھی آپ امیجن کر لیں، ہے نہیں، اس بچے سے پوچھے اس کی سب سے بڑی کیا خواہش ہے؟ یہی کہیں کسی طرح ماں باپ تک پہنچ جاؤں، دیکھ لوں ماں باپ کو، پا لوں ماں باپ کو، مل جائے مجھے، یا مرنے کے بعد ملاقات ہو جائے. تو یہ اگر ماں باپ سے ملنے کا حال ہے، تو سوچیں اللہ سے ملنے کی کتنی تڑپ ہونی چاہیے اور کیسا حال ہونا چاہیے. یہ میں اس لیے اس ایگزامپل سے سمجھا رہی ہوں کیونکہ ہم لوگ نا فوکسڈ نہیں رہتے، ہٹ جاتا ہے ہمارا فوکس ادھر ادھر. جی مجھے ڈگری چاہیے، ڈگری کے پیچھے بھاگ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں، اللہ پکچر سے غائب کیا ہوا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اللہ کی فکر ہی نکل جاتی ہے. نمازیں وغیرہ جی بعد میں پڑھ لیں گے، جب فارغ ہوں گی نا تو پڑھ لیا کروں گی، ایگزامس کے بعد شروع کروں گی، اگلی کلاس سے شروع کروں گی، پھر کبھی بعد میں بڑھاپے میں پڑھ لیں گے. ایسے بہت سارے لوگ اس طرح کرتے ہیں. لیکن جس کے ماں باپ گمے ہوئے ہوں، وہ ایک دن بھی ایسے صبر سے بیٹھے گا کہ مجھے ماں باپ کل ڈھونڈ لوں گا، پرسوں مل جائیں گے، خیر ہے کچھ نہیں ہوتا. یا کسی اور ماں باپ کی اولاد گمی ہوئی ہے، میرا بچہ نہ مل رہا ہو، مجھے ایک سیکنڈ سکون نہیں ملے گا. تو یہ بچے اور ماں باپ کچھ بھی نہیں ہے. سب سے زیادہ محبت کس سے ہونی چاہیے؟ اللہ سے نا. اللہ کی محبت ایمان کا حصہ ہے. تو اگر ہمیں اللہ نہیں ملتا نا، اور ہم اللہ کو ڈھونڈنے کے لیے سیدھے رستے پہ نہیں جا رہے، تو یہ کتنا بڑا انسان کا دھوکا ہے. اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کو چاہیے کیا اور وہ چل کدھر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ سوچ ہماری ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. ایون ہمارے بچوں کی یہ سوچ ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو ہم نے اس طریقے سے سوچنا ہے کہ یہ سیدھا رستہ کوئی عام سا رستہ نہیں ہے. دنیا میں دیکھیں بہت سارے رستے ہیں جو ادھر ادھر دنیا کی محبت میں لے جاتے ہیں، اور الٹیمیٹلی
اینڈ پھر اچھا نہیں ہوتا. لیکن وہ جو اتنے سارے راستے ہیں نا، ان سارے رستوں سے ساری زندگی بچ بچ کے سیدھے راستے پہ چلتے جانا ہے. یہ گول ہے ہمارا دنیا میں، تاکہ الٹیمیٹلی جس سے ملاقات کرنی ہے نا، اس تک پہنچ جائے اس سے ملاقات کرنے. ورنہ آپ کو پتا ہے قیامت کے دن جو غلط راستے پہ چلنے والے لوگ ہوں گے وہ اللہ کو دیکھ بھی نہیں سکیں گے. انہیں تو اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب نہیں ہوگا، اور وہ اللہ تعالیٰ کے آگے جھک بھی نہیں سکیں گے. قیامت کے دن جب سجدہ کرنے کا کہا جائے گا تو ان لوگوں کی کمریں اکڑ جائیں گی. تو جو لوگ دنیا میں سجدے کرتے تھے وہی آخرت میں سجدہ کر سکیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ سیدھے راستے والی جو بات ہے نا، اس کو اچھے طریقے سے تڑپ ہونی چاہیے. ہدایت کی تڑپ ہوگی نا، ہدایت بھی یہی ہے. ہدایت جو سیدھا رستہ ہے، نور بھی ایون ہدایت کو کہا گیا ہے، اسی کی روشنی میں چلنا. ٹھیک ہے، اسی پہ سیدھا چلنا. تو تڑپ جس کے اندر ہوگی ہدایت کی، اسے اللہ تعالیٰ علم دیتے ہیں، اسے اللہ تعالیٰ ہدایت دیتے ہیں، اور وہی چلتا رہتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا، حدیث قدسی کیا ہے کہ جو میری طرف ایک ایک قدم آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ جو ایک قدم میری طرف آتا ہے میں اس کی طرف 10 قدم آتا ہوں. جو ایک ہاتھ میری طرف بڑھاتا ہے تو میں اس کی طرف چل کر آتا ہوں. جو میری طرف چل کر آتا ہے میں اس کی طرف بھاگ کر آتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ والی جو حدیث ہے میں نے آپ کو مفہوم بتایا ہے. تو لیکن ہمارا چلنا ضروری ہے، یہ بتا رہی ہوں. ہم غلط راستے کی طرف چل رہے ہیں تب تھوڑی اللہ تعالیٰ ہماری طرف آ رہے ہیں. ہمیں ایک قدم سیدھے راستے پہ رکھنا ہوگا. وہ سیدھا راستہ کیا ہے؟ کانٹوں والا ہی ہوگا. یہ مت سوچے وہ پھولوں والا ہوگا. میں دوسری حدیث شاید آپ کو پہلے بھی سنائی تھی، میں دوبارہ سنا دیتی ہوں. لیکن ایک قدم جب ہدایت کے راستے پہ رکھیں گے تب آگے سے ہمیں رسپانس بھی ملے گا، ہمیں ہدایت بھی ملے گی. بغیر تڑپ کے کبھی بھی ہدایت نہیں ملتی. تو یہ ہدایت ہے، وہ دعا ہے یہ جو ہم ہر نماز میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہوتے ہیں. اور یہ یاد رکھیے گا، یہ ضرورت ہے ہماری، اور ہم نے اس کو مانگتے رہنا ہے جب تک کہ ہمارا پرپس کمپلیٹ نہیں ہو جاتا دنیا میں آنے کا. اور حدیث میں کون سی بتا رہی تھی آپ کو؟ میں نے شروع میں سنائی بھی تھی، تو اس لیے اب شارٹ کر کے میں بتاتی ہوں کہ جب اللہ تعالیٰ نے جنت بنائی ہے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام کو تو جب دکھائی ہے، اور حضرت جبرائیل نے کیا کہا تھا کہ یہ کتنی خوبصورت ہے، کوئی بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی ایسا شخص ہو جو اس سے نہ پانا چاہے. تو اللہ تعالیٰ نے جب اس کا راستہ دکھایا تو وہ مشکلوں سے بھرا پڑا تھا. وہی ہے سیدھا راستہ، بس وہ کانٹوں والا ہے، مشکلوں والا ہے، اس میں آزمائشیں ہیں، صبر کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، صبر اور شکر سے ہی چلنا پڑے گا. تو وہ راستہ جب دکھایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ اس پہ تو کوئی نہیں چلنا چاہے گا، یہ تو بہت ہی مشکل ہے. ٹھیک ہے، تو ہر وقت وہ لوگ ہوتے ہیں نا جو ہر وقت آسانی ڈھونڈتے ہیں، ایزی ایزی، بس ایزی، آسانی سے کام ہو جائے. پردہ کرنا بڑا مشکل ہے، گرمی لگ رہی ہے، بس میں نے نہیں کرنا، کچھ نہیں ہوتا. یہ آسانیاں جو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں نا ہر کام میں، وہ بس ان کی آسانیاں جو ہیں وہ ان کو غلط رستوں کی طرف لے جاتی. مومن کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ اس کی زندگی میں آسانی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، مومن جو ہے آگے کو جب ترقی کر رہا ہوتا ہے تو ترقی کرنے میں ہمیشہ مشکلیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں. ٹھیک ہے، اور جب اللہ تعالیٰ نے جہنم دکھائی ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو، انہوں نے کیا کہا؟ یا اللہ یہاں تو کوئی نہیں جانا چاہے گا. اور جب راستہ دکھایا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کیا کہا کہ یا اللہ اس سے تو کوئی بچ ہی نہیں سکتا، یہ تو اتنا خوبصورت ہے، یہ تو پھولوں سے اور آسانیوں سے بھرا پڑا ہے. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہاں اتنی گرمی ہے، مجھ سے نہیں نقاب ہوگا، یا مجھ سے سانس نہیں لیا جا رہا، مجھ سے نہیں ہوگا، میں نے نہیں دوپٹہ لینا، میں نے نہیں اسکارف لینا، کوئی بھی نہیں لیتا، میرے ارد گرد کوئی بچی نہیں لیتی، میں ہی کیوں لوں، میں ہی کیوں کروں. تو اور یہ بھی یاد رکھیے گا، ہمیشہ سیدھے راستے پہ چلنے والے کم لوگ ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اسلام اجنبی تھا، اور اینڈ کہاں پہ ہوگا؟ اجنبیت پہ ہی ہوگا. ٹھیک ہے، مسلمان ہمیشہ اجنبی ہی رہیں گے. اجنبی کیا ہوتا ہے؟ اسٹرینجر. کون سا اسٹرینجر؟ کہ اتنے سارے لوگ یہ سارے ایک جیسے ہیں، میں بالکل ہی الگ ہوں. جیسے میں عرب سے آئی ہوں، جیسے میں افریقہ سے آئی ہوں، میں ایلین ہوں، بالکل ہی اجنبی ان کے درمیان. تو مسلمان اجنبی ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، مسلمان جو ہے وہ ہمیشہ الگ ہی ہوتا ہے کراؤڈ سے. کراؤڈ سارا ایک جیسا دکھ رہا ہوگا، کوئی بات نہیں اگر باقی سب نے اسکارف نہیں لیا ہوا، آپ لیں. ٹھیک ہے، آپ اجنبی، اسلام اجنبی تھا اور اجنبی ہی ہو جائے گا. اور خوشخبری ہے،
स्ट्रेंजर्स के लिए, अजनबियों के लिए, ये हदीस है ना पूरी, तो खुशखबरी उनके लिए है। तो फिर भी हम बाकी लोगों की तरह दिखने को प्रेफर करें और सीधे रास्ते को ना प्रेफर करें, ये क्या बात हुई? तो ये हमने अच्छी तरह समझ जाना है। कोशिश करनी है अमल करने की। अगर हम कोशिश नहीं करेंगे ना अमल करने की, और सिर्फ ये वाली दुआ मांग रहे हैं नमाज में, इहदिना सिरातल मुस्तकीम तो पढ़ रहे हैं बार बार, लेकिन असबाब इख्तियार नहीं कर रहे, तो क्या होगा? तो भी हम अमल नहीं कर सकते। अल्टीमेटली जो भी हम पढ़ रहे हैं ना, जितनी डेली क्लास हो हमारी, जो भी हो, जैसे भी, जहां से भी आप लोग नॉलेज गेन कर रहे हैं, उसका पर्पज एक ही है कि वो एक्शन में ट्रांसलेट हो। नॉलेज विदाउट एक्शन इज नथिंग, ठीक है? नॉलेज हैज टू बी ट्रांसलेटेड इनटू एक्शन, अदरवाइज उसका कोई फायदा नहीं है। एक्शन में कन्वर्ट करने के लिए क्या चाहिए? मैंने आपको बताया था लास्ट क्लास में, तवक्कल अल्लाह पर। अल्लाह पर तवक्कल में पहली चीज क्या थी? यू हैव टू ट्राई। आपने खुद कोशिश करनी है वो काम करने की, देन यू हैव टू प्रे। तो ये हिदायत की दुआ तो हम कर रहे हैं, लेकिन कोशिश भी करनी है हिदायत पे रहने की, और फिर अल्लाह पर यकीन होता है मुसलमान को। तो ये दुआ है सबसे बेहतरीन जो कि इंसान मांग रहा है, सीधे रास्ते की। और ये क्या है? ये पुल सिरात है। पुल, सिरात का पुल, सिरात मतलब रास्ता, ठीक है? आपको पता चल गया, सिरातल मुस्तकीम। तो जो चलेगा ना सिरातल मुस्तकीम पे, वही क़यामत के दिन पुल सिरात को भी सीधा क्रॉस कर सकेगा। ये आपको क्लियर होना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। ये पिक्चर्स जहाँ शो करने का क्या पर्पस है? ताकि आपके ब्रेन में ये पिक्चर सेव हो जाए, आपके ब्रेन इस पिक्चर को हमेशा हमेशा याद रखे। जब आप याद रखेंगे ना कि ये रास्ते पे मैंने चलते जाना है, इधर उधर दाएं बाएं मैंने नहीं मुड़ना, और इस रास्ते से अल्टीमेटली मुझे जाना पड़ेगा, इसके आगे क्या है? इसके आगे जन्नत है, ये आखिरी रास्ता है, इस रास्ते के बाद कुछ नहीं है। यही रास्ता है जिसके ऊपर इंसान दुआ मांग रहा होगा ना, रब्बना अतमिम लना नूरना, या अल्लाह मेरा नूर मेरे लिए मुकम्मल कर दे, हमारे लिए, वग़फ़िर लना, और हमें माफ कर दे। आखिरी मग़फ़िरत की दुआ भी यहाँ पे मांग रहा होगा, ताकि मग़फ़िरत की दुआ मांगने से अल्लाह ताला रहम करते हैं ना, रहम मांग रहा होगा अल्लाह ताला से। और अल्टीमेटली, और ये सारे मुसलमान इसको क्रॉस कर रहे होंगे, मुनाफिकीन भी उस वक्त नाम के मुसलमान, वो भी इसको क्रॉस करेंगे और इससे ही नीचे गिरेंगे। देखिए काफिर जो है ना, मुशरिक, शिर्क करने वाला काफिर, क्रिश्चियन, ज्यूज, हिंदू, बुद्धिस्ट वगैरह वगैरह, वो तो पहले ही चले गए। उनको तो जहन्नुम आखिरत के मैदान में ही फरिश्ते खींच खींच के ले गए जहन्नुम में, ठीक है? यहाँ तक कौन पहुंचा है? वो लोग जिनका हिसाब किताब हो गया, अल्टीमेटली वो लोग पुल क्रॉस कर रहे हैं। अब नीचे क्या है इस पुल के? इस पुल के नीचे भी जहन्नम है। ये पुल कितना, क्या इसकी डिटेल क्या आती है? तलवार की तरह तीखा है ये, और बाल की तरह पतला है। अब बाल पे हम चल सकते हैं? कभी भी नहीं चल सकते, लेकिन सिर्फ अल्लाह के नूर के साथ, अल्लाह की मदद, अल्लाह ताला जो नूर हमें देंगे बेसिकली, और अल्लाह की मदद के साथ चल सकते हैं। सूरतुल हदीद में है ना कि आप, हर इंसान के, फिर उस दिन ये पुल सिरात से गुजरते वक्त सीधे हाथ से नूर निकल रहा होगा और दिल से नूर निकल रहा होगा, रोशनी, टॉर्च। टॉर्च होगी, जिसको जितनी ज्यादा रोशनी होगी उतनी ज्यादा सही से वो चलेगा और इसको क्रॉस कर सकेगा। और हाथ से, राइट हैंड से किस चीज का नूर निकल रहा होगा? जो आप अमल करते हैं, एक्शन करते हैं। दिल से किस चीज का नूर निकल रहा होगा? जो आप, आपका ईमान है, जो ईमान और अमल का नूर, इसके ऊपर आपको वो टॉर्च, वो लाइट लेकर जाएगी। अदरवाइज तो पाव इधर का उधर और इंसान नीचे। और कुछ लोगों की रोशनी इतनी कम होगी, आपसे सल्लम ने फरमाया, और कुछ लोगों की रोशनी इतनी तेज होगी, और आपसे सल्लम ने फरमाया कि कुछ लोग इसके ऊपर से इतने तेज गुजरेंगे, जैसे घोड़े के ऊपर बैठ के सवारी पे तेज गुजरते, ऐसे गुजर जाएंगे। और कुछ लोग इतने स्लो स्लो गुजर रहे होंगे। तो ये सब हमारे अमाल, और हमारे दुनिया में जिस तरीके से हम सीधे रास्ते पे चले हैं ना, वह सेम, वही फिर यहाँ पे रेप्लिकेट हो रहा होगा। ये बस याद रखिएगा, जैसा करता है ना इंसान, वैसा ही भरता है। एज यू सो, सो शैल यू रीप। ठीक है? तो ये इस वक्त से हम बच जाए ना, और इसके नीचे फिर जहन्नम है। और जहन्नम में आपको पता है क्या है, कैसे है। आगे जब सूरतें आएंगी ना, जहन्नम की डिस्क्रिप्शंस पढ़ेंगी, तब इंशाल्लाह उसमें देखेंगे। और ये पुलिस सिरात है जिसके ऊपर से जब चलने लगेगा इंसान, तो आगे क्या होगा? जुल्मत के अंधेरे होंगे। जो लोग जुल्म करते थे ना, अज़ुल्मु ज़ुलुमातु यौमुल क़ियामा, जुल्म जो है क़यामत के दिन अंधेरे बन के आएगा, और वो आगे अंधेरों की तरह खड़ा होगा, तो वो इंसान गिरेंगे।
ظلم کرنے والا ہر انسان گرے گا۔ اور پھر رائٹ سائڈ پہ کیا ہوگی؟ صلہ رحمی ہوگی۔ لیفٹ سائڈ پہ کیا ہوگی؟ امانت ہوگی۔ تو جو لوگ صلہ رحمی نہیں کرتے تھے، رشتے توڑ توڑ کے رکھتے تھے، ان کو بھی صلہ رحمی پکڑ پکڑ کے نیچے گرائے گی اس پل سے۔ اور جو لوگ امانت میں خیانت کرتے تھے، ان کو امانت دوسری سائڈ سے پکڑ پکڑ کے نیچے گرائے گی۔ تو یہ کوئی مذاق کی بات تو ہے نہیں اس پل سے گزرنا، اور نیچے گرنا ہم افورڈ کر نہیں سکتے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کا ہمیں اتنا زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو اچھے طریقے سے ہم نے سمجھ جانا ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت دے ہمیں سیدھے راستے کی طرف۔ اب سیدھا راستہ کون سا؟ سیدھے راستے کی اتنی زیادہ ڈسکرپشن ہم نے پڑھی ہے نا، لیکن اس میں اچھا ٹائم ہو گیا ہمارا، میں گھڑی دیکھ ہی نہیں رہی۔ چلیں اس کو آگے پڑھیں گے۔ اب آگے اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ سیدھا جو راستہ ہے نا، وہ اصل میں 3 طرح کے لوگوں کا ہو سکتا ہے۔ راستے بہت سارے ہو سکتے ہیں، اس کو اللہ تعالیٰ نے 3 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر دیا ہے۔ پہلا جو راستہ اللہ تعالیٰ نے بتایا نا، انعام یافتہ لوگوں کا، ریوارڈڈ پیپل کا، جنتی لوگوں کا، وہ یہ ہے صراط الذین انعمت علیہم۔ اس کے بارے میں اب ہم کل پڑھیں گے۔ اور اس کے اگلے جو 2 راستے بتائے گئے ہیں، وہ راستے جن کو کہ ہم نے اوائڈ کرنا ہے۔ تو یہی راستہ، اس کو ہم انشاءاللہ 3 میں ڈیوائڈ کر کے، 3 کائنڈس میں ڈیوائڈ کر کے کل پڑھیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔